अच्छा ये कोई तो फेक बात है नहीं कि फेंक दो, निकाल खानो और फेंक दो, ये तो कोई फेंकने वाली बात नहीं है, ये बल्कि दिमाग में जमाने वाली बात है और उस पर अमल में जमने वाली बात है और जो है दूसरों तक शेयर करने वाली बात है। हमारे बोलने बताने से अगर कोई एक भी बंदा राह रास्ते में आ जाता है तो आखिरत में फिर निजात के लिए काफी होता है। सुभान अल्लाह। बोलते रहना है। मैं कौन सी बात बोल रहे थे समझ में याद आई कि नहीं? कहाँ बात हुआ आप लोग को याद नहीं? मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह चांद को जो है क्या किए है, दो टुकड़ा हो गए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रास्ता से चल के जाते थे, ये जो दरख्त है, ये जो शजर है, ये जो जो खड़े, मेरे आका को देखकर झुक के वो करीब आके सलाम करने लगते हैं। सुभान अल्लाह। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे थे, इतने पाक दामन थे, इतना उनका खूबसूरत था। अब उनकी बात तो बहुत दूर की बात है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमने भी सुना, आपने भी सुना, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह कितना खूबसूरती दी थी। अल्हम्दुलिल्लाह। इनको अब इनकी बात सुनो, नबी की बात तो बहुत आला है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इतनी खूबसूरती दी थी, इतना चमक दी थी, अगर अंधेरे घर में यूसुफ को बैठा दिया जाए ये डायनामा का कोई काम नहीं है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इतनी खूबसूरती दी थी कि जैसे फोटो में करके, अगर वो जो एक तरह का फोटो में चांद को देखने में कितना नॉर्मल लगता है, ऐसी चांद सूरज को देख नहीं पाओगे। सूरज चांद तो ठंडा होता है, दिन में निकलता सूरज ऐसी देख नहीं पाएंगे, लेकिन एक तरह का जो फोटो में देखोगे तो पूरा साफ मालूम होता है कि नॉर्मल लगता है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब इतनी खूबसूरती अल्लाह दी थी, इनको देखने के बाद चांद सूरज का जो है रोशनी भी फीका पड़ गया था। सुभान अल्लाह। तो कितनी अल्लाह तबारक व तआला ने खूबसूरती दी थी। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, ये किसका नेमत है? ये अल्लाह का नेमत है। ये हम अल्लाह का नेमत को हम इस्तेमाल कर रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमीन को मैं तुम्हारे लिए नेमत बनाया, मैंने चरिंदे परिंदे को तुम्हारे लिए नेमत बनाया, मैंने तुम्हारे लिए दुनिया का सारा चीज को तुम्हारे लिए बनाया और तुमको मेरी इबादत के लिए बनाया। तो इंशाअल्लाह करेंगे ना, सिर्फ सुभान अल्लाह गल्ला तक रहेगा, भीतर नहीं। इंशाअल्लाह बोलो कि हम लोग अल्लाह का रस्सी को मजबूत से पकड़ेंगे। अच्छा, गौस कुतुब वाले वो लोग जो है दोस्त में कह देते हैं हम गोश्त खाना नहीं छोड़ेंगे, वो लोग को इतना मतलब गौस का दामन मजबूत से पकड़े, तो हम अल्लाह का रस्सी को मजबूत से नहीं पकड़ सकते। बोलो कितना जब मजबूत से पकड़ रखा है, जैसे कि खदीम बाबा है, उनको नमाज पढ़ने का दरकार नहीं, हमारा दामन पकड़ो, हम जन्नत में जाएंगे, जन्नत को टांग जाएंगे। तो वो लोग जब इतना मजबूत से पकड़ सकता है, तो हम लोग क्या अल्लाह का रस्सी को मजबूत से नहीं पकड़ सकते ना? हम लोग नहीं पकड़ सकते, हम लोग हो डामाडोल है। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, हम लोग को बहुत मजबूत से पकड़ने की जरूरत है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब वो जो सुनो, वो मोहब्बत देखो, अल्लाह का मोहब्बत देखो। अल्लाह ने मूसा को कहा, ओ मूसा जाओ, मेरा इंसान का गोश्त खाने का दिल कर रहा है। वो बेचारा जो है मूसा गलियों में पूछो, ये तो बार बार हम सुन चुके, गलियों में पूछो में सारा तरफ घूम लिए, कोई अपना गोश्त नहीं दिया। एक फकीर के पास गए, फकीर ने सुना अल्लाह ने मेरा बॉडी को बनाया, अल्लाह ने मेरा मसाफर को बनाया, अल्लाह ने मेरे पैर को बनाया। अरे वही अल्लाह जब मेरा गोश्त को मांगता है, उसको देने में कौन सी हरज की बात है? गोश्त को काट के कटोरे में रख देती है। फिर उनको समझ में आया, वो सबका इधर का नहीं, इधर का अल्लाह को पसंद है, इधर का गोश्त काट के दे देती। बदन का कोई ऐसा जगह नहीं है जहाँ का गोश्त काट करके मूसा के कटोरे में नहीं दे।
اللہ نے ہم کو گولی دیا، وہی مانگتا ہے تو اس کے راستہ میں دینے میں کون سی بڑی بات ہے؟ سب کا جو ہے میرے عزیزوں گلی کوچا سب تو گھوم لیا، کوئی تو دیا نہیں، فقیر نے دیا تو میرے عزیز جو دوست ہو، لیکن اللہ ان کی بات سن لیا فقیر کی، اور اس سے جو ہے ان کی بات پہ اللہ آمین کہہ کے جو ہے کام کر دیا، یہ اولاد کو اولاد دے دیا، لیکن موسیٰ کا جو ہے شان گھٹ گیا، جھوٹا ہو گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دیکھ، ایک محبت کی وجہ سے اللہ سے لو لگانے کی محبت کی نشانی کی بات پر یہ بات بتا رہا ہوں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وہ موسیٰ، ارے تو گلیوں میں بھی گھما، جو ہے تو جو ہے دکھن محلہ میں بھی گھوم کے آیا، ٹونگی پاڑا میں بھی گھوم کے آیا، ارے اسلام بازار میں بھی تو جا کر گھوم کے آیا، انسان کا گوشت اللہ نے مانگا لیکن تجھے کوئی انسانی گوشت نہیں دیا ہی۔ ارے وہ موسیٰ، ارے تیرے بھی بدن میں گوشت تھا، ارے تو بھی اپنا گوشت کو کاٹ کاٹ کر دے سکتا تھا۔ وہ موسیٰ، ارے تجھ سے زیادہ محبت کرنے والا وہ فقیر ہی، جب تجھ کو اپنے بدن کے گوشت کاٹنے میں مواس تھا، لیکن اس سے تم سے زیادہ وہ مجھ سے محبت کرتا، اس نے اپنا بدن کا گوشت کاٹ کے کٹورا بھر لیا۔ وہ موسیٰ تم کو منع تو میں نے کیا تھا، یہ بات پکی ہے، لیکن تم سے چاہنے والا تو فقیر دعا جب ہاتھ اٹھا کر میرے سامنے مانگا تو میں ان کی دعا میں آمین بولنا پڑا ہی۔ کہہ سبحان اللہ۔ تو محبت میں کیسی اللہ کی عشق میں کیسا جو ہے کانٹا کیسا ڈھونڈتا ہے، لیکن ہم لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کا کانٹا ڈھونڈ جائے، لیکن ہم لوگ کا کانٹا ڈھونڈے گا نہیں۔ ہم لوگ اتنا مضبوط سے ہم لوگ کا چیر پکڑ کے ہے، اللہ کا کانٹا ڈھونڈ جائے چلے گا، ہمارا کانٹا جیسا نہیں کرے، اتنا ہم لوگ کڑک ہو گئے۔ اب موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ان کے قوم اتنے ہر دھرمی پہ آ گئے تھے، اتنے ہر دھرمی پہ آ گئے تھے کہ ہم اللہ کو، موسیٰ کو کون سے کتاب ملا تھا؟ توریت ملا تھا۔ آسمانی 4 کتاب ہے، کتنے ہیں؟ 4 کتاب ہے۔ کیا کیا کتاب ہے معلوم ہے؟ بولو صاحب، کیا کیا کتاب ہے؟ ہاں ٹھیک بولا تھا، ادھر 1 نمبر 2 نمبر ہو تو ٹھیک بولا۔ تورات، انجیل، زبور، قرآن شریف، یہ 4 کتاب ہے۔ اب دیکھو وہ اللہ کے راستہ میں گئے تو ان کو تھوڑا معلومات ہو گیا، ہم لوگ گئے نہیں تو اللہ ہم کو چھاپ دے گا، ہم اپنا جان کریں گے۔ تو میرے عزیز جو اللہ کے راستہ میں گھومنے میں بہت بڑی بات ہے، وہ بات پر میں آؤں گا، ایک واقعہ وہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے بولوں گا۔ تو میں کون سی بات کر رہا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کون سی کتاب؟ توریت ملا۔ تو موسیٰ نبی علیہ السلام کہہ رہے اے میرے قوم، میری بات کو مان لو، عمل میں جم جاؤ، ورنہ اللہ کا عذاب آنے والا ہے۔ کون کہہ رہے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام۔